बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूँ हैदर हयात खान। आज कौमी असम्बली के इजलास के अंदर वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार साहब ने IMF के साथ जो प्रोग्राम है उसका डॉक्यूमेंट शेयर किया है और उन्होंने कहा जी कि पार्लियामेंट को पता होना चाहिए कि क्या मामलात हैं पाकिस्तान के IMF के साथ। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिन डॉक्यूमेंट्स को थोड़ा बहुत छुपाती रही, पब्लिक नहीं करती थी, नून लीग ने कम से कम ये एक अच्छा काम किया कि उस डॉक्यूमेंट को पब्लिक किया है, पार्लियामेंट के सामने पेश किया है। फिर मसला ये है कि अब हम IMF प्रोग्राम में चले गए। IMF जिन चीज़ों में बेहतरी के हवाले से बात कर रहा है वो IMF के साथ साथ जो IMF के कंसर्न्स हैं, मुल्क के लिए भी कुछ मामलात करना बड़े इंपॉर्टेंट है। मुल्क की इकॉनमी को अपने पाँव पर खड़ा करने के लिए वो चीज़ें करना बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि ये बातें बहुत से इकोनॉमिस्ट्स करते रहे हैं, बारहा करते रहे हैं। हमारे बहुत से वज़राए ख़जाना इक़्तिदार में जब नहीं होते वो बातें करते रहे हैं, लेकिन इक़्तिदार में आने के बाद प्रैक्टिकली वही काम वो लोग नहीं कर सके। उसमें क्या रुकावट है, कैसे इन सारे प्रोसेस को ठीक किया जा सकता है। हमने IMF से पैसे ले लिए, लेकिन क्या IMF से पैसे लेने से मामलात हल हो गए हैं, या हमें अपना एनर्जी सेक्टर इंप्रूव करना पड़ेगा, हमें अपनी इंडस्ट्री के लिए रिफॉर्म्स करने पड़ेंगे, वो कैसे होंगे, हम कैसे जॉब क्रिएशन करेंगे, ये सारे मामलात किस तरीके से होंगे। प्रोग्राम के हिस्से में इसको डिस्कस करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं दो मरतबा के साबिक वज़ीर ख़ज़ाना डॉक्टर मिफ्ताह इस्माइल साहब। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। डॉक्टर साहब, सबसे पहले बताइएगा कि IMF प्रोग्राम के साथ क्या हमारा कारोबार चल सकता है। जो मौजूदा IMF प्रोग्राम में इसके ज़रिए हम कुछ जॉब क्रिएशन कर सकते हैं, कुछ बेहतरी के इम्कानात आपको नज़र आ रहे हैं? मेरे ख्याल से बेहतरी की खबरें आ सकती हैं और आना शुरू हो गई हैं। अगर आप देखें तो 10-12% हमारी मार्केट बढ़ चुकी है, जिसका मतलब है कि $5 बिलियन से तो हमारी स्टॉक मार्केट बढ़ गई है। और इसका मतलब है कि कंपनियां भी बेहतर हुई होंगी, दीगर कंपनियां भी बेहतर हुई हैं। तो ये इसमें तो कोई डाउट नहीं है कि एक मरतबा जब आप IMF के प्रोग्राम में आ गए और आपने डिफ़ॉल्ट के ख़तरे को टाल दिया है, तो फिर उसके बाद आप बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। अब अगर हम जो ये रिफॉर्म्स कर लेते हैं जो IMF के प्रोग्राम में हैं, और ये 9 महीने में तो नहीं हो सकेंगे, ऑब्वियसली आपको अगले 3 साल भी चाहिए, लेकिन ये 9 महीने में IMF के ट्रैक पे रह के एक और प्रोग्राम में कर लेते हैं, तो फिर इंशाअल्लाह ताला हम ज़रूर आगे निकलेंगे। और गिवन आवर ह्यूज पॉपुलेशन, देखें मईशत तो चल सकती है, मईशत चलाना पाकिस्तान में इतना मुश्किल नहीं होता है, लेकिन जो बार बार मसला आता है वो ये होता है कि हम करंट अकाउंट डेफिसिट में फंस जाते हैं, दीगर चीज़ों में फंस जाते हैं। अब इस वक्त करंट अकाउंट डेफिसिट भी कंट्रोल में है। अगर हम इसको थोड़ा सी इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शन कम करके भी कंट्रोल में रख लें और आगे चलते रहें, तो मैं समझता हूँ कि अच्छी चीज़ें हो जाएंगी पाकिस्तान के अंदर। और जो इस पाकिस्तानी कारोबारी हैं वो खुद सबसे पहले इन्वेस्ट करेंगे, उससे पहले कि कोई फॉरेनर आएगा, पहले पाकिस्तानियों को करना होगा। और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। डॉक्टर साहब, अभी इंटरेस्ट रेट जो है वो 22% है। एक खदशा पाया जा रहा है कि इसके अंदर 1 या 2% का इजाफा हो सकता है। ऐसे में नई सरमायाकारी कैसे होगी? जो एक्सचेंज रेट है उसकी जो पोजीशन है, अगर वो सामने रखें, फिर किस तरीके से नया सरमायाकार वो पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए इंटरेस्टेड होगा? जो हमारी ऑलरेडी इंडस्ट्री यहाँ पर लगी हुई है, वो उसमें ग्रोथ कैसे मुमकिन है, जॉब क्रिएशन कैसे होगी? ये तो एक बहुत बड़ा चैलेंज नजर आ रहा है। देखें, एकदम चैलेंज में है, इसमें कोई डाउट नहीं है। जो और जिस किस्म से आबादी जिस तेज़ी से बढ़ रही है, उतनी नौकरियां पैदा करना बहुत मुश्किल होगा अंडर द IMF। हमको अगर इकोनॉमिक ग्रोथ चाहिए तो हमको IMF से अपनी जान छुड़वानी होगी, लेकिन हम उस स्टेज पे नहीं हैं इस वक्त। और हम पिछले पूरे साल तकरीबन 10 महीने IMF के प्रोग्राम में नहीं थे, लेकिन ग्रोथ तो फिर भी नहीं हुई मईशत की। तो ये तो नहीं कह सकते कि IMF के प्रोग्राम से ग्रोथ नहीं हुई, बगैर IMF के भी हमने कौन सी ग्रोथ। अब हमको आगे जाके देखना है कि हमको मईशत को किस तरह ठीक करना है। हम किस तरह, मिसाल के तौर पर देखें, कीमतें बढ़ाना रिफॉर्म नहीं होता है। अगर हमने बिजली की कीमत बढ़ा दी या गैस की कीमत बढ़ा दी, ये रिफॉर्म नहीं है। रिफॉर्म होगा कि अगर हम इनको निचकारी की तरफ ले जाएं, अपनी मईशत के अंदर एफिशिएंसीज लेकर आएँ, जिसकी वजह से फिर फॉरेनर्स आएंगे। अगर आपकी बिजली भी महंगी है, गैस भी महंगी है, लॉ एंड ऑर्डर के इश्यूज़ हैं, तो फिर फॉरेनर्स क्यों आके पाकिस्तान इन्वेस्ट करेंगे? हमको कुछ ऐसे इंटरप्राइज जोन्स बनाने पड़ेंगे। एग्रीकल्चर के अंदर एक रेवोल्यूशन लाना पड़ेगा। जो सबसे लोएस्ट हैंगिंग फ्रूट है वो एग्रीकल्चर है, जिसके अंदर हम प्रोडक्टिविटी बढ़ा सकते हैं। और हम 4-6 बिलियन डॉलर्स का अगर हम एडिबल ऑयल इंपोर्ट करते हैं तो हम यहाँ पे पैदा कर सकते हैं। कपास को हम इंपोर्ट कर रहे हैं, हम वो यहाँ पे पैदा कर सकते हैं। हमारी प्रोडक्शन कम हो गई है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसकी तरफ अगर हम फोकस करें तो शॉर्ट टर्म के अंदर भी पाकिस्तान के लिए बेहतरी ला सकते हैं। और इन दी एंड कामरान भाई, देखिए, हम $20 बिलियन से फंस रहे हैं। और अगर हम $20 बिलियन से इंपोर्ट कर लें, और $20 बिलियन अब दुनिया में कोई चीज़ नहीं है, और अगर हम $20 बिलियन से इंपोर्ट बढ़ा दें तो क्या मसला है? सिर्फ बांग्लादेश की इस साल जो है, इस साल की जो टारगेट है वो $72 बिलियन का इंपोर्ट है।
تو ہم اگر 50 بلین پہ بھی لے آتے ہیں تو ہمارے مسئلے تو ختم ہو جائیں گے. ڈاکٹر صاحب آئی ایم ایف کی ایم ڈی کے مطابق پاکستان نے یہ کہا ہے کہ وہ ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو 12% کریں گے، جبکہ آئی ایم ایف کا خیال ہے کہ پاکستان کو یہ 15% کرنی چاہیے. ایسے میں ٹیکس پیئرس کو تو چلے یہ ریلیف نظر آ رہا ہے کہ وہ ٹیکس پے کرتا ہے، اس کی اکانومی ڈاکیومنٹڈ ہے، جو انڈاکیومنٹڈ اکانومی ہے اس کا معاملہ تھوڑا سا بہتر ہوگا، لیکن سوال یہ ہے کہ یہ ہوگا کیسے؟ آئی ایم ایف کچھ چیزیں لکھ سکتا ہے لیکن اصل رسپانسبلٹی اور ذمہ داری ہماری ہے اور کرنا بھی ہمیں ہے، اور اس کے لیے بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ پولیٹیکل ول بھی چاہیے، لیکن تھوڑی صحیح سوچ بھی چاہیے. ہمارے پاس کیونکہ ہم ایک ہی ہمارے پاس ایجنسی ہے ایف بی آر جو ٹیکس جمع کرتی ہے، اور ہم صوبوں کو اتنے پیسے دے دیتے ہیں کہ ان کو ٹیکس جمع کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، لہٰذا نہ وہ پراپرٹی پہ ٹیکس جمع کرتے ہیں، نہ وہ ایگریکلچر انکم پہ ٹیکس جمع کرتے ہیں. وفاق بھی دکانداروں سے ٹیکس نہیں جمع کرتا. 50% آپ کی اکانومی جو ہے وہ سروسز سیکٹر کی ہے، آپ کی سروس سیکٹر سے آپ کوئی ٹیکس نہیں جمع کر رہے. جب تک آپ ان سیکٹرز پہ نہیں جائیں گے جہاں سے آپ ٹیکس نہیں لیتے، جب تک کہ آپ پراپرٹی کو نہیں ٹیکس کریں گے، جب تک کہ آپ فکس لینڈ ٹیکس کریں، ایگریکلچر کو انکم ٹیکس نہیں لگانا چاہیے لیکن فکس ٹیکس ہونا چاہیے ایگریکلچر کے اوپر آفٹر اے فیو ایکرز، اور جب تک آپ ریٹیل سیکٹر سے، ہول سیل سیکٹر سے اور سروس سیکٹر سے جنرلی ٹیکس نہیں لیں گے، آپ ٹیکس ٹو جی ڈی پی نہیں بڑھا سکیں گے. آپ وہی کر سکیں گے کہ جو آپ کے شکنجے میں ہیں آپ ان کو مزید دبا سکیں. لیکن ڈاکٹر صاحب آپ جیسے ایکسپرٹ سے کہتے ہیں کہ ایف بی آر کے موجودہ سیٹ اپ کے تحت یہ چیزیں ہو ہی نہیں سکتی، بہتری آ ہی نہیں سکتی. دنیا نے کلیئر کٹ رستہ اپنا لیا ہے، ایون انڈیا نے اپنی اکانومی کو ڈیجیٹلائز کر دیا ہے. پاکستان کے معاملے میں کیا قباحت ہے؟ سر میں سمجھتا ہوں کہ مسئلہ اس سے تھوڑا سا زیادہ ڈیپ ہے. دیکھیں آپ کے ملک میں یہ رول ہے کہ وفاق جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ پراپرٹی کے اوپر ٹیکس نہیں لے سکتی، وہ صوبے لے سکتے ہیں. لیکن کیونکہ آپ صوبوں کو اتنے پیسے دے دیتے ہیں وہ این ایف سی کے تحت کہ صوبوں کو ضرورت ہی نہیں پڑتی، اور ٹیکس لینا تو ظاہر ہے کسی کو اچھا نہیں لگتا، تو صوبے پراپرٹی ٹیکس نہیں کرتے، اور اسی طرح صوبے جو ہے وہ ایگریکلچر کے لینڈ کے اوپر ٹیکس نہیں کرتے. جب آپ نے یہ دو سیکٹر چھوڑ دیے ہیں، اور پاکستانی پیسہ کدھر رکھتا ہے؟ پاکستانی پیسہ رکھتا ہے یا سونے پہ، یا آدمی پیسہ رکھتا ہے زیادہ تر لینڈ پہ. آپ اگر جو ویلتھیسٹ پاکستانی اس کو لینڈ کے اوپر ٹیکس نہیں لیں گے تو آپ کتنا ایف بی آر کو دبا دیں گے؟ ایف بی آر کتنا ٹیکس لے لے گا؟ جن کمپنی سے ایف بی آر ٹیکس لے رہا ہے، اب 30-40% اگر ٹیکس لے رہا ہے، انڈیویجول انکم ٹیکس 35% لے لیتا ہے 20-25 لاکھ روپے کے اوپر، تو آپ ان لوگوں کے اوپر مزید بوجھ نہ ڈالیں. اب تھوڑا سا اسپریڈ کرنا پڑے گا. اس کے لیے آپ کے اسٹرکچرز آپ کو بجٹ کے ٹھیک کرنے پڑیں گے، این ایف سی ایوارڈ کو ٹھیک کرنا پڑے گا تاکہ صوبے بھی اپنا ٹیکس جمع کرنا شروع کریں، ایگریکلچر کے اوپر ڈالیں، سروسز کے اوپر ہم کو وفاق کو ٹیکس ڈالنا پڑے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پراپرٹیز کے اوپر ٹیکس کرنا پڑے گا جہاں پر امیر ترین پاکستانی اپنی جائیداد رکھتے ہیں، اپنی ویلتھ رکھتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آخر میں یہ بتائیے گا کہ آئی ایم ایف نے لگ بھگ تمام سبسڈیز کو ختم کر دیا ہے. اب بجلی کی فی یونٹ قیمت 50 روپے، گیس کی قیمتوں میں اضافہ، پھر ٹیکسز تقریباً 55%. ایسے میں ایکسپورٹ سیکٹر کس طریقے سے سسٹین کر سکتا ہے؟ 50 روپے بہت زیادہ ہے نمبر، اس میں کوئی بحث نہیں ہے، لیکن 15-16 سینٹ ہے. ہم کو یہ دیکھنا ہوگا کہ دوسرے ممالک میں کتنے کی مل رہی ہے اس وقت. ہم کو یہ دیکھنا ہے کہ پاکستان کا جو صنعت کار ہے اس کی بنگلہ دیش، ہندوستان، ویتنام، ان سے کمپیریٹو بجلی ہو، ان سے کمپیریٹو گیس ہو. اور پھر اس کے بعد ہم کو ادھر بھی ریفارمز دیکھنے ہیں. اگر بجلی کا سیکٹر 1300 ارب روپے کا نقصان کر رہا ہے اور اس کے لیے وفاق کو سبسڈی دینی پڑتی ہے اور 1300 ارب روپے کی آپ کو قرض لینے پڑتے ہیں جس سے منی سپلائی بڑھتی ہے، جس سے انفلیشن بڑھتا ہے، تو وہ بھی چیز نہیں کرنی چاہیے. اس کے اندر ریفارم کی ضرورت ہے، اور اس کے اندر جو میں سمجھتا ہوں میری رائے کے اندر وہ یہ ہے کہ اگر جب تک کہ آپ ڈسکوز کو پرائیویٹائز نہیں کریں گے، جنریشن کمپنیز کو پرائیویٹائز نہیں کریں گے، اور آپ پرائیویٹ سیکٹر کی ایفیشنسیز کو نہیں لے کے آئیں گے، کمپٹیشن کو انٹروڈیوس نہیں کریں گے، آپ اس کو سبسٹینشیل سستا نہیں کر سکیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ بات میرے خیال سے لوگوں کو یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ اب پرائیویٹائزیشن کی طرف جائیں گے اور ریئل ریفارمز ہوں گے، اور بھرپور طریقے سے ریگولیٹ ہو اور صحیح لوگوں سے ریگولیٹ ہو جو کہ جن کو یہ انڈرسٹینڈنگ ہو کہ کس طرح پاور سیکٹر کو ریگولیٹ کرتے ہیں، کس طرح گیس سیکٹر کو ریگولیٹ کرتے ہیں. اگر آپ کے 15-20% یو ایف جیز ہوتی ہے گیس میں، 15-20% آپ کی لائن لاسز ہوتی ہیں، تو وہ جو ہے بجلی کا صارف جو ہے جو بل بھرنے والا ہے اس کو دینا پڑتا ہے. جو 10% لوگ بل نہیں دیتے اس کے بھی ان لوگوں کو بل دینے پڑتے ہیں جو کہ بل بھر رہا ہے. تو ہم کو یہ پرائیویٹ کی طرف جانا چاہیے، پرائیویٹ سیکٹر کی طرف، اور اس کو پرائیویٹائز کرنا چاہیے. یہ اگلے 9 مہینے میں نہیں ہو سکتا لیکن وہ 3 سال کے پلان میں ضرور ہو سکتا ہے. بالکل ٹھیک، بہت شکریہ ڈاکٹر مفتاح اسماعیل صاحب، آپ نے پروگرام کے لیے خصوصی طور پر وقت نکالا. ناظرین، سابق وزیر خزانہ ڈاکٹر مفتاح اسماعیل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کی گفتگو آپ نے سنی. آج کے پروگرام سے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.
پاکستان زندہ باد.